बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, मुल्तान की शदीद गर्मी में सजा बैन अल-अक़वामी क्रिकेट का मैदान, चाहे कुछ भी हो मैच देखने का कर दिया साइकिल ने ऐलान। जनूबी पंजाब की अवाम क्रिकेट मैच देखने के लिए पुरजोश, कहा आज भी स्टेडियम में खूब रंग जमेगा। मुल्तान की शदीद गर्मी में सजा बैन अल-अक़वामी क्रिकेट का मैदान, चाहे कुछ भी हो मैच देखने का कर दिया साइकिल ने ऐलान। जनूबी पंजाब की अवाम क्रिकेट मैच देखने के लिए पुरजोश, कहा आज भी स्टेडियम में खूब रंग जमेगा। मुल्तान की शदीद गर्मी में सजा बैन अल-अक़वामी क्रिकेट का मैदान, चाहे कुछ भी हो मैच देखने का कर दिया है शायकीन ने ऐलान। जनूबी पंजाब की अवाम क्रिकेट मैच देखने के लिए पुरजोश, कहा आज भी स्टेडियम में खूब रंग जमेगा। मुजफ्फरगढ़ चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी हमाद नवाज टीपू की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एहसानुल हक भी इजलास में शरीक। ज़िला इंतजामिया का गिराव फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। रवा माह 69 दुकानदारों को 2,49,000 के जुर्माने किए गए। रवा माह के दौरान 947 दुकानदारों को चेक किया गया। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। शहरियों से गुजारिश है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों की निशानदही करें, ऐसा कहना है इंतजामिया का। चेयरमैन प्राइस कंट्रोल कमेटी हमाद नवाज टीपू की ज़ेर सदारत प्राइस कंट्रोल कमेटी का इजलास, एडिशनल डिप्टी कमिश्नर जनरल एहसानुल हक भी इजलास में शरीक। ज़िला इंतजामिया का गिराव फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का फैसला। रवा माह 69 दुकानदारों को 2,49,000 के जुर्माने आयद किए गए, जबकि रवा माह के दौरान 947 दुकानदारों को चेक किया गया। ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ कार्रवाई जारी रहेगी। शहरियों से गुजारिश है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों की निशानदही करें, ऐसा कहना है इंतजामिया का। आइंदा माली साल 2022-23 का बजट, पंजाब को आबादी के तनासब से बजट में हिस्सा न मिल सका। PSDP में पंजाब को सिर्फ 65 अरब रुपए मिलेंगे। पंजाब हुकूमत ने वफाक से 150 अरब रुपए का फंड मांगा था। आइंदा माली साल 2022-23 का बजट, पंजाब को आबादी के तनासब से बजट में हिस्सा न मिल सका। PSDP में पंजाब को सिर्फ 65 अरब रुपए मिलेंगे। पंजाब हुकूमत ने वफाक से 150 अरब रुपए का फंड मांगा था। PSDP से बिजली, गैस और सड़कों की तामीर और मरम्मत के लिए बजट दिया जाता है। एजुकेशन और शोबा सेहत के प्रोग्राम के लिए PSDP से फंड्स मिलते हैं। वफाकी हुकूमत की जानिब से नए माली साल बजट मुख्तस करने पर सूबों को बजट दिया गया है, ऐसा बताना है हुकाम का। स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने आज से असातिज़ा के तबादलों पर से पाबंदी उठा ली है। आपको बताएं, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट ने आज से असातिज़ा के तबादलों पर से पाबंदी उठा ली है। तमाम कैटेगरी के असातिज़ा तबादलों के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। असातिज़ा से दरख्वास्तें 30 जून तक वसूल की जाएंगी। जुलाई तक दरख्वास्तों की तस्दीक और 20 जुलाई को तबादलों के ऑर्डर्स जारी होंगे। म्यूनिसिपल कैडर असातिज़ा जनरल कैडर स्कूलों में अप्लाई नहीं कर सकते। लाहौर म्यूनिसिपल कैडर स्कूलों में कोई सीट खाली नहीं, ऐसा बताना है ज़राए का। सरगोदा में डॉक्टर्स की मअतली के खिलाफ YDA की हड़ताल चौथे रोज भी जारी है। OPD, डायग्नोस्टिक सेंटर और थिएटर बंद होने से शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद जानते हैं नईम खान से, जो इस वक्त अस्पताल में मौजूद हैं। जी नईम, बताइए। जी बिल्कुल, इस वक्त मैं DHQ टीचिंग हॉस्पिटल की जो OPD है वहाँ पर मैं मौजूद हूँ और यहाँ पर जो है YDA और YNA और PMA की जो हड़ताल है वो चौथे रोज़ में दाखिल हो चुकी है। यहाँ पर मरीजों को जो है जो परेशानी का सामना है और हुकूमत जो है वो टस से मस नहीं हो रही। हुकूमत जो है वो डॉक्टर्स का मुतालबे जो है वो बहाल नहीं कर रही। और जो इस वक्त हमारे साथ जो है डॉक्टर सिकंदर याद बड़ाइच PMA के सदर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे जानते हैं कि यहाँ पर क्या मसाइल चल रहे हैं और अभी तक ये हड़ताल जो है ख़त्म क्यों नहीं हो रही। ये बिल्कुल ठीक कहा आपने। आज से 3 हफ्ते पहले तकरीबन हमारे 4 डॉक्टर और 1 स्टाफ नर्स को सस्पेंड कर दिया गया था, जबकि वो ड्यूटी पे मौजूद थे। 2 इंक्वायरियां हो चुकी हैं अब और इंक्वायरियों में ये साबित हो चुका है वो ड्यूटी पे मौजूद थे, उनकी गलती कोई नहीं है और अभी तक बहाल नहीं हुए और उसकी वजह से गरीब आवाम जो है वो सफ़र कर रही है। हम चाहते हैं कि गरीब आवाम को हम फ़ायदा दें, उनका इलाज मुआवजा जारी रखें, लेकिन ये हुकूमती काहली सुस्ती है और उसकी वजह से हमें मजबूरन ये स्टेप उठाना पड़ा है, वरना ये यहाँ पे सारा काम स्मूथ चल सकता है और हो सकता है अगर गवर्नमेंट ये थे डॉक्टर सिकंदर याद बड़ाइच, वो बता रहे थे कि यहाँ पर क्या वजह है कि हड़ताल जो है चौथे रोज में दाखिल हो चुकी है।
YDA کے صدر ڈاکٹر اسامہ یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں اور ہم ان سے جانتے ہیں کہ اپنا یہاں پر جو اگر احتجاج آج چوتھا دن ہے، مطالبات نہیں تسلیم ہو رہے تو احتجاج کس طرف جا رہا ہے؟ بسم اللہ، آپ کے سامنے ہے کہ یہاں پر اس وقت ڈاکٹر، نرس، ہر عملہ یہاں پہ موجود ہے. سینکڑوں کی تعداد میں یہاں پہ لوگ موجود ہیں. اب سے 3 ہفتے پہلے ایک اچھا خاصا چلتا ہوا اسپتال، ڈویژنل اسپتال، وہ انہیں اجاڑ دیا، نظام درم برم کر دیا. روز مریض یہاں پہ رول گئے ہیں، یہاں پہ بغیر علاج کے جاتے ہیں، اور یہاں پہ ڈاکٹر میں بھی غم و غصہ ہے، مریضوں میں بھی غم و غصہ ہے. تو اب یہ مزید ان کی بے حسی کی انتہا ہے، نہ اہلی کی انتہا ہے. ان کو پرواہ نہیں پورے ڈویژن سرگودا کی. یہ ان کی بے حسی اور کچھ بھی نہیں ہے، ان کی نیک نیتی نہیں ہے، یہ بدنیت ہے. یہ کام مسئلہ حل نہیں کرنا چاہتے. احتجاج یہاں پہ جا رہا ہے کہ آج LGH کے اندر YDA پنجاب پریس کانفرنس کر رہی ہے اور منڈے سے پورے پنجاب کے ہاسپٹل کے اندر ہڑتال کا اعلان ہونے جا رہا ہے. یہ خود ہے مجبور کر رہے ہیں، یہ خود آگ سے کھیل رہے ہیں، اور اس کے ذمہ دار یہی لوگ ہوں گے جو یہ تھے ڈاکٹر اسامہ، YDA کے صدر تھے سرگودا کے، اور ان کا کہنا تھا کہ یہ ان کی سستی اور کاہلی کی وجہ سے جو ہے اب احتجاج جو ہے سوموار سے پورے پنجاب میں پھیل رہا ہے اور پورے پنجاب کی احتجاج پنجاب میں پھیل رہا ہے. نعیم خان شکریہ، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. احمد پور سرکھیہ میونسپل انتظامیہ کا انوکھا کارنامہ، 8 لاکھ مالیت کی مشین کا کرایہ 21 لاکھ روپے ادا کر دیا. مزید جانتے ہیں عمران اکبر سے. جی عمران بتائیے. احمد پور سرکھیہ میں بینچنگ مشین لائی گئی ہے جس کی مالیت بتائی گئی ہے کہ 8 لاکھ روپے ہے، لیکن اس 8 لاکھ کی مشین کا ٹینڈر جو پاس کیا گیا وہ 21 لاکھ کا تھا. اس حوالے سے مزید ہم بات کریں گے. ہمارے پاس محمود صاحب جو انجینئر صاحب ہیں، سب انجینئر ہیں احمد پور سرکھیہ بلدیہ میں، ان سے بات کریں گے کہ معاملہ کیا ہے. محمود صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ 8 لاکھ مالیت کی مشین، 21 لاکھ کا ٹھیکہ کیسے ہو گیا؟ اصل میں نا یہ ہم نے اس کا ٹوٹل سروے کیا تھا. چنگی پیر وا ڈسپوزل ہے ہمارا زون اے سے یہ بلدیہ آفس تک، یہ تقریباً میکسیمم 2 کلومیٹر لینتھ بنتی ہے. اور یہاں پہ جو لائن پبلک ہیلتھ نے ڈالی تھی، مختلف اس کے ڈائے ہیں سیوریج کے حساب سے، اس ڈائے کے حساب سے ہم نے اس کا ایسٹیمیٹ بنایا ہے جو کہ 21,65,000 کا بنا ہے. اس کو ہم نے اخبار میں اشتہار کیا اور بذریعہ ٹینڈر اس کو کنٹریکٹ کیا ہے. تو جو کنٹریکٹر نے اس کو کنٹریکٹر کو ایوارڈ ملا ہے تو اس نے جا کے اپنا کام شروع کیا. کل سے ہمارا کام وہاں پہ شروع ہے. جی اچھا، یہ کیا کہنا چاہیں گے؟ اس میں ڈیزل بھی پلس ہے، مزدور وغیرہ بھی؟ کیونکہ ایسٹیمیٹ جو ہم نے بنایا ہے اس کو چیف انجینئر صاحب نے TS کیا ہے. اس کے ساتھ جو ہے تقریباً 8 سے 10 مزدور بتائے گئے ہیں اور بتایا گیا کہ 2 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، جو اگر فٹ کے حساب سے دیکھا جائے تو کافی لمبا ایک راستہ بنتا ہے. اور فی سکوائر فٹ کے حساب سے جو ہے اس کی بینچنگ کرائی جائے گی. جب بینچنگ ہو جائے گی تو یہ مسائل جو درینہ مسئلہ ہماری سیوریج کا ہے یہ بھی دور ہو جائے گا. اس حوالے سے بلدیہ احمد پور سرکھیہ نے ٹینڈر جو پاس کیا تھا وہ 21 لاکھ کے قریب تھا. اور 21 لاکھ پاس کیا تھا. عمران اکبر شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. لیا میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. لوڈ شیڈنگ کے باعث شہریوں کا سکون غارت کاروبار بھی متاثر ہو رہے ہیں. شہریوں کا کیا کہنا ہے جانتے ہیں زاہد سرفراز سے. جی زاہد. لیا میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے. اس وقت بات کی تو لیا کے اندر بجلی کی لوڈ شیڈنگ بڑھنے کے ساتھ جہاں شہری جو ہے گرمی کی وجہ سے پریشان دکھائی دیتے ہیں، وہیں پہ اگر بات کی تو شہروں کے جو تاجر حضرات ان کاروبار بھی شدید متاثر ہو رہے ہیں. آج عیدگاہ روڈ کے جو تاجر ہیں انہوں نے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف شدید احتجاج کیا، نعرے بازی کا مطالبہ کیا کہ وزیر اعظم بجلی دینے کا جو وعدہ ہے اس کو پورا کریں. مظاہرین سے بات کرتے ہیں. بھائی اس کیا مطالبات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جویں کہ تھوڑے سامنے پورے لئے دے وچ خاص طور تے یہ سٹی تے جڑا ظلم ہے پیا 18 تو 20 گھنٹے دی لوڈ شیڈنگ ہے مسلسل. اتنا سارے ایریے تقریباً جتنے لوگ بیٹھے ہیں دکاندار سارا دا کام بجلی نال ریلیٹڈ ہے. سٹیل ڈیکوریٹر ہے یا سارا لکڑی دا فرنیچر دا کام ہے پیا. سارے دکاندار بہت زیادہ متاثر ان پہ اور ہر دکاندار تقریباً بنام تھینا پہ اور ہر بندہ پریشان ہے بجلی دی وجہ تو. دیہی علاقے تو بجلی ہے ہی کوئی نہ، آدھا گھنٹہ آندی ہے 2-2.5 گھنٹے بجلی ویندی ہے. تو سارا شدید مطالبہ ہے کہ دکانداراں تے رحم کیتا ونجے اور بجلی کو جلد از جلد پورا کیتا ونجے. بجلی بحال کی جائے. سر بھائی ہم تسا دسو کاروبار کتنے متاثر تھے پہ؟ بہت زیادہ کاروبار تباہ ہو رہے ہیں سر بجلی دی وجہ نال. گھراں چ بچے بیمار پے ہوئے نے، بجلی نہیں ہے، پکھا نہیں چلدا پیا اور 8-8 گھنٹے بجلی نہیں ہے. حکومت ساڈے نال پتہ نہیں کی کروے، سانوں کوئی سمجھ نہیں آندی. سر جی بڑے پریشان ہاں کہ اسی پینچر لوا جائیے، ہوا پروان جائیے تو ٹینکی دے وچ ہوا نہیں ہے. بجلی دی وجہ نال ٹینکی چ ہوا نہیں بھری جا رہی. لوگ پریشان نے، اسی بھی پریشان ہاں. ساڈے گھراں دے یعنی کہ موبائل بند نے، ساڈے فریج بند نے، پکھے بند نے، پانی بچے نہیں پیندے. مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ وزیر اعظم پاکستان جو آئے روز جو ہے بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کے دعوے کرتے ہیں، لیکن آئے روز بجلی کی لوڈ شیڈنگ بڑھتی چلی جا رہی ہے. مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ حکومت جو ہے لوڈ شیڈنگ پر قابو پائے. حکومت لوڈ شیڈنگ پر قابو پائے. زاہد سرفراز شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. ایکسائز ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ٹیکس ریکوری کا سلسلہ جاری. ڈائریکٹر ایکسائز ملتان عبداللہ خان کی ٹیکس جمع کرانے والے صارفین کو
फौरी टैक्स जमा कराने की हिदायत। मजीद जानते हैं बिलाल नियाजी से। जी बिलाल। जी बिल्कुल, एक्साइज डिपार्टमेंट की बात करें तो टैक्स अदा करने वालों के लिए जो अच्छी खबर यही है कि जो ई पे के जरिए टैक्स अदा कर रहे थे उनके लिए आखिरी महीना है। उस हवाले से जो हुकूमत की तरफ से राहत दी गई है, इस पर जो आखिरी तारीख है वो इस महीने की लास्ट तारीख मुकर्रर की गई। इस पर बात करने के हमारे साथ डायरेक्टर एक्साइज मौजूद हैं। जरा हम उनसे जानते हैं कि कितने फीसद की राहत होगी और अगर इस सहूलत से भी जो शहरी फायदा नहीं उठा सकेंगे तो उन्हें क्या जुर्माने होंगे। सर, इस हवाले से क्या अहकाम जारी हैं? जी बिल्कुल, हुकूमत पंजाब ने तमाम प्रॉपर्टी टैक्स के जो टैक्स गुजारान हैं और मोटर व्हीकल टैक्स के जो मालकान हैं उसमें टोकन टैक्स जिन लोगों ने अदा करना है, अगर वो अपना प्रॉपर्टी टैक्स और मोटर व्हीकल टैक्स टोकन टैक्स यकमुश्त अदा करते हैं तो उनको 30 जून तक 5% रियायत हासिल है। और ये रियायत कोरोना की वजह से पिछले माली साल के दौरान भी दी गई थी और इस फाइनेंस बिल में भी दी गई थी, जिसकी आखिरी मियाद 30 जून है। 30 जून के बाद फिर ये रियायत ख़त्म हो जाएगी और हुकूमत अगले साल इस रियायत को नहीं दोबारा लाना चाहती। इसलिए जुर्माना भी हो सकता है कि नहीं जमा कराएंगे तो? जी यकीनन जिन लोगों ने प्रॉपर्टी टैक्स अभी तक जमा नहीं करवाया उनके ऊपर सरचार्ज 1 जनवरी 2022 से शुरू है। वो हर महीने 1% के हिसाब से उनके ऊपर सरचार्ज लग रहा है, जो कंपाउंड सरचार्ज होता है और जिसकी वेवर का या माफ़ी का इख्तियार हम में से किसी के पास भी नहीं है। इस वजह से 30 जून तक राहत दी गई है। कहा गया कि 5% राहत दी जाएगी और अगर इसके बाद भी टैक्स नहीं अदा किया जाता तो फिर जो सार्फिन है उनको अदा नहीं किया जाएगा। बिलाल नियाजी, शुक्रिया, आप आगाह करे थे। सुप्रीम कोर्ट के वकला की हाई कोर्ट मुल्तान बार आमद। सीनियर कानूनदान और उम्मीदवार बराए सदारत सुप्रीम कोर्ट बार एडवोकेट खालिद जावेद और साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार यासीन आजाद का इस मौके पर क्या कहना है, जानते हैं अपने नुमाइंदे माहिर इमरान से। जी इमरान। जी बिल्कुल, इस वक्त हम हाई कोर्ट बार मुल्तान में मौजूद हैं और यहाँ पे अगर बात करें सुप्रीम कोर्ट के अक्टूबर में होने वाले सालाना इंतखाबात के हवाले से, तो इंतखाबात के हवाले से जो कैंपेन का जो सिलसिला है वो शुरू कर दिया गया है और खालिद जावेद साहब जो कि सीनियर कानूनदान भी हैं, मुख्तलिफ ओहदों पर भी फायज रहे और सुप्रीम कोर्ट के अगले आइंदा होने वाले इलेक्शन के सदारत के उम्मीदवार भी हैं। उन इंडिपेंडेंट ग्रुप से उम्मीदवार हैं। दोस्तों अहबाब से उनकी मुलाकात मुल्तान में मुलाकात हुई। वाटर स्पोर्ट के लिए भी उन्होंने जो है उनसे गुजारिश की। इस हवाले से मजीद उन्हीं से जानते हैं। आपको मुल्तान में वेलकम करते हैं इंडिपेंडेंट ग्रुप के, आप जो प्रेसिडेंट के उम्मीदवार हैं, क्या आपका मिशन है और यहाँ पे मुल्तान के वकला और जनूबी पंजाब के वकला के हवाले से क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। देखिए, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात हर साल बड़ी बाकायदगी से होते हैं। इस दफ़ा मैं सुप्रीम कोर्ट बार के प्रेसिडेंट का कैंडिडेट हूँ। इंडिपेंडेंट लॉयर्स ग्रुप से मेरा ताल्लुक़ है। यासीन आज़ाद साहब हमारे सीनियर कायद हैं, फार्मर प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन हैं और मैं यहाँ मुल्तान में आया हूँ दोस्तों से मिलने के लिए, उनसे अपने लिए हमायत और वोट का हासिल करने के लिए रिक्वेस्ट करने के लिए। मुल्तान से पहले मैं बहावलपुर भी गया हूँ। मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि बहावलपुर और मुल्तान के साथ काफ़ी हद तक बहुत सारे शोबों में ज़्यादती है। यहाँ पे थोड़ा ऐसा एहसास पाया जाता है कि उनको बहुत सारे मामलात में ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता। मैं समझता हूँ अगर हम जमहूरियत पे यकीन रखते हैं, अगर हम फेडरेशन पे यकीन रखते हैं, अगर हम एक इकाई पे यकीन रखते हैं तो हमें तमाम मुल्क के कोने कोने से हर बाशिंदे को हर इलाके से ऑन बोर्ड लेके चलना चाहिए। किसी को ये एहसास नहीं होना चाहिए कि उसको ऑन बोर्ड नहीं लिया गया। पाकिस्तान की सालमियत और महरूमियों को दूर करने के हवाले से इनका एक मिशन है और इस हवाले से वकला से ये इस्तदा भी की जा रही है जनूबी पंजाब के, ख़ास तौर पर पंजाब के वकला से कि इन्हें वोट एंड सपोर्ट करें ताकि सपोर्ट करें। माहिर इमरान, शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। रहीम यारकन की ख्वाजा फरीद यूनिवर्सिटी ने नए दाखिला लेने वाली तालिबात के लिए बड़ी स्कॉलरशिप का ऐलान कर दिया। मजीद जानते हैं आसिम सिद्दीक से। जी आसिम। फरीद यूनिवर्सिटी में फ़ाल 2022 के दाखिलों का आगाज़ कर दिया, मगर इसके साथ ही बच्चों के लिए खुशखबरी है कि जो इसमें दाखिला लेने चाहते हैं उनके लिए स्कॉलरशिप को भी अनाउंसमेंट की गई है। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर सुलेमान ताहिर हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, पिछले साल भी स्कॉलरशिप दी गई, तो इस साल भी स्कॉलरशिप का ऐलान किया, तो किन बच्चों को प्रेफरेंस दिया जाएगा जिनको स्कॉलरशिप मिलेगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी आसिम साहब।
چونکہ یونیورسٹی خواجہ فرید یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی نے پچھلے سالوں میں الحمدللہ 782 ملین کے اسکالرشپ بچوں کو دیے ہیں. اس سال بھی ہم اس کا ارادہ رکھتے ہیں اور بلکہ ایک فیصلہ کیا ہے کہ جو انجینئرنگ کے پروگرام میں بچیاں یعنی کہ فیمیل سٹوڈنٹ جو داخلہ لیں گی ان کو 100% اسکالرشپ دیا جائے گا. فار ایگزامپل ایگریکلچر انجینئرنگ ہے, کیمیکل انجینئرنگ ہے, سول انجینئرنگ ہے. اسپیشلی گورنر پنجاب کے ساتھ جو ڈسکشن ہوئی بلیغ الرحمان صاحب سے, وہ چونکہ انجینئرز بھی ہیں, تو ہم نے انجینئرنگ والے سیکشن کو اور اس کے ساتھ ساتھ جو ٹیلنٹ بیس اسکالرشپ ہے ان کی تعداد کو بڑھایا جائے گا. صرف ضرورت مند کو اسکالرشپ دینا ضروری نہیں ہے. ٹیلنٹڈ جو لوگ کہ انٹرپرینورشپ کر سکیں, وہ لوگ جو زیادہ ذہین ہیں, جو نالج اکانومی کو ہمیں ہیلپ کر سکیں, انشاءاللہ تعالی پاکستان نالج اکانومی کے تھرو, یونیورسٹیز کے تھرو اس ملک کی تقدیر کو بدلیں گے اور خواجہ فرید یونیورسٹی اس میں اپنے افیکٹو اور جو ریمارکیبل کنٹریبیوشن ہے اس کو اکنالج کروائے گی. تھینک یو. بچوں میں اور خاص طور پر بچیوں کو ہائر ایجوکیشن کی طرف موٹیویشن کرنے کے لیے اعظم صدیق شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. حکومت پنجاب کی جانب سے خواجہ سرا کو تعلیم سے آراستہ کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں. کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں, جانتے ہیں ماجد کلاسرا سے. جی ماجد. جی بالکل, حکومت پنجاب کی جانب سے خواجہ سراؤں کو تعلیم کے حصول کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں. حکومت پنجاب کی جانب سے خواجہ سرا کے لیے جو ہے وہ اسکول بھی جو ہے اسٹیبلش کیے تھے. آج جو ہے وہ تاریخ میں پہلی دفعہ خواجہ سرا نے عام اسٹوڈنٹس کی طرح جو ہے وہ آج 9th کلاس کے پیپر دیے. آج پیپر کا اختتام ہو چکا ہے. خواجہ سرا اس حوالے سے کافی جو ہے وہ خوش بھی دکھائی دے رہے تھے. عام اسٹوڈنٹس کے ساتھ انہوں نے پیپر دے. ان کا کہنا تھا کہ پہلے ہمیں جو ہے وہ یہ جو حقوق حاصل نہیں تھے حکومت کی جانب سے, ہمیں حقوق جو ہے وہ دیے گئے. کچھ خواجہ سرا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, ان سے ہم بات کرتے ہیں. کیا کہیں گے, جو پہلے اس طرح نہیں ہوتا تھا, پہلی دفعہ ہوا ہے, آپ نے عام اسٹوڈنٹس کی طرح پیپر دیے ہیں, کیسا محسوس ہو رہا ہے, کیا کہیں گے؟ السلام علیکم, میرا نام جی حاجی جعفر ببلی ہے اور حکومت پنجاب کی طرف سے ہم بہت خوش ہیں اور ہم حکومت پنجاب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہم بھی دوسرے اسٹوڈنٹ کی طرح, ہم ٹرانسجنڈر بھی ایک, اور پڑھائی میں کوئی ایج نہیں ہے کہ بھی پڑھنے کے لیے کوئی ایسی پابندی نہیں کہ کسی کی ایج زیادہ ہے یا تھوڑی ہے. میری اپنی زیادہ ہے, میں ایک گرو ہوں. مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ ہم 9th کلاس کے پیپر دیے ہیں دوسرے اسٹوڈنٹوں کی طرح, ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے, اور بہت اچھے پیپر ہوئے ہیں. اور ہمارے ساتھ جو نگران تھے ادھر, انہوں نے بھی ہمارے ساتھ بہت اچھا سلوک کیا, انہوں نے بھی ہمارا بہت اچھا نگہبانی کی ہے. ہم اچھی نگہبانی. کچھ اور موجود ہوں گے, ان سے بات کریں. کیا کہیں گی, حکومت کے ایک بہترین فیصلہ کیا تھا, کیسے پیپر ہوئے ہیں, کیا کہیں گے؟ جی میں امید کرتی ہوں کہ ہمارے پیپر جتنے بھی ہوئے اچھے ہوئے ہیں. اس کا رزلٹ تو ہمارے ٹیچر ہی دے سکیں گے کیونکہ انہوں نے ہمیں بہت پیار سے پڑھایا ہے. ہم یہ اسٹڈی کرنے سے پہلے بہت زیادہ خوفزدہ تھے کہ پتہ نہیں کیسا ماحول ہوگا, لڑکے ہمارے ساتھ کیسا سلوک کریں گے, نگران کیسے ہوں گے. تو ان سب لوگوں نے ہمارے ساتھ بہت اچھا رویہ اختیار کیا ہے, جن میں اپنے میم ہینا کا, اپنے ٹیچر کا, اپنے نگران کا تھینک یو کہنا چاہوں گی کہ ان کی کوششوں کی وجہ سے آج ہمیں یہ حوصلہ ہوا ہے کہ ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں. حکومت پنجاب یہاں تک پہنچ گئے ہیں. ماجد کلاسرا شکریہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.